मुल्की सियासत में आजकल मामला गर्म है सेनेट इलेक्शन का, और उससे भी ज़्यादा जो गर्म मामला है वो है ओपन बैलेट या सीक्रेट बैलेट। हुकूमत बड़ी शिद्दत के साथ ये चाहती है कि ओपन बैलेट इलेक्शन हो, ताकि पता चले कि किसने किसको वोट दिया। अगर शो ऑफ हैंड ना भी हो तो बैलेट कुछ इस अंदाज में तैयार किए जाएँ कि अगर किसी पर शक हो तो पार्टी हेड की शिकायत पर उसका बैलेट देखा जा सके कि फ़लाँ मेंबर ने किस उम्मीदवार को वोट दिया है। ये मामला सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा है और गुज़िश्ता 2 हफ्तों से इसकी समाअत चल रही है। अटॉर्नी जनरल ने बड़े तवील दलाइल दिए हैं, लेकिन वो तमाम तर दलाइल ज़्यादातर अखलाकियात पर थे, कानून के तौर पर वो ये साबित नहीं कर सके कि ये इलेक्शन आइन के आर्टिकल 226 से बाहर है। आज बुलाया गया था चीफ इलेक्शन कमिश्नर को। चीफ इलेक्शन कमिश्नर डट गए हैं इस बात पर कि सीक्रेट बैलेट ही आइनी तकाजा है और ये इलेक्शन आइन के आर्टिकल 226 के तहत होता है। आइडेंटिफाइबल बैलेट जो है वो गैर आइनी है। उन्होंने इस हवाले से ये भी बताया कि उनके जो तमाम मेंबरान हैं उन्होंने और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने और कानूनी माहिरीन ने बैठ कर मुशावरत की है, जिसमें यही वो इसी नतीजे पर पहुँचे हैं कि सेनेट इलेक्शन सीक्रेट बैलेट से ही हो सकता है, ओपन बैलेट से नहीं हो सकता। लेकिन नाज़रीन, अजीब व गरीब मंजर देखा इन आँखों ने कि 5 रुकनी बेंच बज़िद था और बंदूक रखना चाहता था चीफ इलेक्शन कमिश्नर के कंधे पर कि वो किसी तरह शफाफियत के नाम पर इस बात पर आमादा हो जाएं कि बैलेट को आइडेंटिफाइबल बनाया जा सके। जस्टिस सजाजुल हसन का कहना था कि आइन के आर्टिकल 218 की सब सेक्शन 3 के तहत आप पाबंद हैं कि शफाफ इलेक्शन करवाएं। इसके लिए आपने क्या इकदाम किए हैं? चीफ जस्टिस ने पूछा कि वो इकदाम बताएं क्या किए हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने वो स्टेप्स बताए कि उसकी इम्पार्शलिटी को या शफाफियत को इंश्योर करने के लिए कानून के मुताबिक वो क्या क्या इकदाम कर सकते हैं। लेकिन ज़ाहिर है उसमें ये इकदाम नहीं था कि अगर कोई शिकायत करे तो बैलेट देखा जा सके। जस्टिस सजाजुल हसन ने कहा कि सीक्रेट बैलेट का मतलब ये है कि बैलेट पेपर की सीक्रेसी पोलिंग तक होगी। आप इंश्योर करेंगे कि जो वोटर है वो सीक्रेसी के साथ वोट पोल कर दे। लेकिन अगर बाद में उसमें शिकायत आती है तो फिर आप उसको मैच कर सकते हैं कि किसका वोट किसको गया। लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर इस बात पर आमादा नहीं थे। उन्होंने मिसाल दी उसी सुप्रीम कोर्ट के एक फ़ैसले की, वसीम सजाद केस में, जिसमें अदालत ने यह होल्ड किया कि बैलेट पेपर पर निशान लगा हुआ था, यानी तो आइडेंटिफाइबल वोट था और वो वोट मुस्तरद हुआ। चीफ जस्टिस बज़िद थे कि ये इलेक्शन शफाफ होना चाहिए क्योंकि इसमें करप्शन होती है, ख़रीद व फ़रोख्त होती है और इसकी वीडियोस भी सामने आ चुकी हैं। जस्टिस सजाजुल हसन ने पूछा कि आपने क्या किया उन वीडियो पे, अभी तक कोई एक्शन क्यों नहीं लिया? 218 की वीडियो है। नाज़रीन, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने बताया कि जो ही वीडियो उनके इल्म में आई है वो उसका नोटिस ले चुके हैं और उस पर तहकीकात हो रही है। परसेप्शन पर तो सिर्फ फैसला नहीं कर सकते, टेंजिबल एविडेंस भी लाजमी होती है। अब यहाँ बहुत अजीब व गरीब जस्टिस एजाजुल हसन ने बात की कि आप परसेप्शन की बात कर रहे हैं और सारी दुनिया को पता है और सिर्फ आप ही को पता नहीं होता कि ख़रीदो फरोख्त हो रही है। और ज़ाहिर है जब मामला सामने आया तो एविडेंस कलेक्ट करना भी तो आप ही का काम है। ये पहली दफ़ा इस किस्म की बातें इतनी डेस्परेटली जजेस की जानिब से सुनी जा रही हैं नाज़रीन, कि सिर्फ परसेप्शन पे जो है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर कॉग्निजेंस भी ले ले और एविडेंस भी ख़ुद तलाश करे। क्या कभी ऐसा हुआ है कि सिर्फ माशरे में एक बात घूम रही हो कि मिसाल ले लेते हैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत की, माशरे में कहने वाले बहुत कुछ कह रहे हैं कि फ़लाँ ने कत्ल किया, फ़लाँ ने कत्ल किया, फ़लाँ ने कत्ल किया। क्या जस्टिस सजाजुल हसन ने उसका कॉग्निजेंस लेके फ़ैसला कर दिया? मादरत के साथ ऐसा नहीं होता। ऐसा अदालतें तभी फैसला करती हैं जब उनकी अदालत में केस आ जाता है और उनके सामने शहादतें रखी जाती हैं। जब इमरान खान ने 2018 में ये शोर मचाया सेनेट इलेक्शन में करप्शन का और लेन देन का, तो रिकॉर्ड पर मौजूद है। मैं यहाँ लेटर और नोटिस जो है वो शेयर करूँगा, विजुअल उसके। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने इमरान खान को तलब किया और डेट और टाइम मेंशन किया कि इस वक्त और इस दिन आकर आपके पास कोई शहादतें हैं इसकी तो अदालत में पेश करें। नाज़रीन, इमरान खान साहब के पास ये वीडियो जो उन्होंने अब लीक की है उस वक्त भी मौजूद थी।
جس میں پی ٹی آئی کے لوگ وہ پیسے لے رہے ہیں، پی ٹی آئی کے لوگ پیسے دے رہے ہیں، دینے والے پی ٹی آئی کے، دلوانے والے پی ٹی آئی کے، جگہ پی ٹی آئی کی. لیکن وہ ویڈیو اس وقت چیف الیکشن کمشنر کے سامنے نہیں رکھی گئی کہ وہ کوئی مؤثر فیصلہ کرتے یا کوئی قانون سازی کی راہ ہموار ہوتی. اب آ کر جب انہیں یہ خطرہ ہوا ہے کہ ان کے اپنے ووٹر بکنے جا رہے ہیں، تو انہوں نے شفافیت کا شور مچا دیا، اور شفافیت بھی آرڈیننس کے ذریعے جو ایک دفعہ ہو جائے گی اور اس کے بعد پھر وہ سیکریسی پہ چلا جائے گا معاملہ. چیف جسٹس وزیر تھے چیف الیکشن کمشنر سے کہ آپ کوئی حل نکالیں اور گہرائی کو سمجھیں، اور ہم جو کہنا چاہ رہے ہیں وہ سمجھیں. یہ الفاظ تھے چیف جسٹس کے، آپ سمجھ نہیں رہے ہم کیا کہنا چاہ رہے ہیں، آپ اس کی گہرائی کو سمجھیں. الیکشن کو انشور کرنا ہے کہ وہ شفاف ہو. چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ پھر آپ انٹرپریٹ کر دیں، انٹرپریٹیشن تو آپ کا اختیار ہے. اس موقع پر اٹارنی جنرل میدان میں انہوں نے کہا کہ جی میرے پاس کچھ تجاویز ہیں، میں چیف الیکشن کمشنر کے سامنے رکھتا ہوں، اگر وہ ان کو پسند آ گئیں تو پھر اس کے مطابق معاملہ حل ہو جائے گا. جس پر ایک دم بینچ کو جیسے ایک راہ مل گئی ہو. چیف جسٹس نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ دونوں اس کو بیٹھ کے ڈسکس کریں، اور 2 بجے کا وقت تھا اس وقت تو، اور چیف جسٹس نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ 3 بجے آ جائیں. اب لیکن یہاں رضا ربانی جو بطور سینیٹر خود بھی پٹیشنر ہیں اور پیپلز پارٹی کی بھی نمائندگی کر رہے ہیں، وہ آئے راستوں پہ اور انہوں نے کہا کہ جناب چیف جسٹس صاحب یہ آپ کیا کر رہے ہیں، آئینی معاملہ ہے، اس میں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اور اس کیس میں سارے کئی اسٹیک ہولڈرز ہیں، سیاسی جماعتیں بھی ہیں، انڈیویجولز بھی ہیں، کہ ایک پارٹی اور الیکشن کمشنر بیٹھ کے ایک پارٹی کی تجاویز پر متفق ہو کے آ کے بتا دیں کہ ہم ٹھیک ہے کر لیں گے اور فیصلہ ہو جائے. یہ اس معاملے میں تمام اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لینا پڑے گا اور سب کی رائے کے مطابق ہی آگے چلا جائے گا. جس پر اٹارنی جنرل کا نہیں میری تجاویز نہیں ہے، میں اپنے جو گزارشات ہیں اوپن کورٹ میں پیش کر دیتا ہوں. انہوں نے کچھ تجاویز دینے کی کوشش کی لیکن وہ اتفاق رائے اس پہ تو نہیں ہو سکا. جس پر چیف جسٹس نے انہیں چیف الیکشن کمشنر کو یہ موقع دیا کہ اٹارنی جنرل کے ساتھ بیٹھیں اور مشاورت کریں آج رات، اور آپس میں بھی مشاورت کریں، جب ہم ججز بھی آپس میں مشاورت کریں گے، اور کل اس کیس کی پھر سماعت ہوگی. چیف الیکشن کمشنر اور ان کے ممبرز کو کل پھر طلب کیا گیا ہے. لیکن بہت عجیب و غریب صورتحال ہے، اگر کورٹ اس نتیجے پر نہیں پہنچ رہی کہ یہ سینٹ الیکشن ان کے آرٹیکل 226 سے باہر ہے، تو پھر چیف الیکشن کمشنر کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کیوں مجبور کیا جا رہا ہے کہ وہ اس کو آئیڈینٹیفائیبل بنانے کا کوئی راستہ نکالیں. انہیں بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ انڈیپینڈنٹ ہیں، ادارہ ہیں، آپ آئینی ادارہ ہیں، آپ کے ہاتھ بندھے ہوئے نہیں ہوئے، آپ فیصلہ کر سکتے ہیں. تو جناب چیف جسٹس صاحب، ان سے بڑا آئینی ادارہ تو آپ ہیں، آپ زیادہ پاورفل ہیں، آپ 5 ججز بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کر دیں آرڈر، چیف الیکشن کمشنر فالو کرے گا، دنیا کو پتہ چلے کہ ایک لاڈلے کو بچانے کے لیے کورٹس کس حد تک جا سکتی ہیں. عجیب و غریب صورتحال دیکھی ہے اس حکومت کے دور میں، اس کی سپورٹ کی مختلف اداروں کی جانب سے. بہرحال اگر یہ ادارے سمجھتے ہیں کہ اس حکومت کو سپورٹ کرنا ملک اور قوم کے حق میں ہے، تو بھی کانسٹیٹیوشن کی اندر رہتے ہوئے، قانون کے اندر رہتے ہوئے، بقول چیف الیکشن کمشنر کے آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے ہی کوئی راہ نکالی جا سکتی ہے. اس پہ معذرات سوچ بچار کر لیتے ہیں. وہ آج سوچ بچار کریں گے اور کل آ کر پھر عدالت کو بتائیں گے کہ کیا راستہ نکلا ہے. جس قدر انہیں پریشرائز کیا گیا ہے یہ کہہ کر کہ شفافیت لازمی ہے، گہرائی کو سمجھیں، آپ آئینی ادارہ ہیں، کچھ نہ کچھ کریں، اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ بیلٹ پیپر کی سیکریسی بس ووٹ ڈالنے تک ہے، اس کے بعد وہ آپ کو اختیار حاصل ہے کہ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ کس نے کس کو ووٹ ڈالا. اس قسم کے بہت پریشر پورے بینچ کی جانب سے ڈالے گئے، خاص طور پر چیف جسٹس سجاد الحسن کی جانب سے. دیکھتے ہیں چیف الیکشن کمشنر اس پریشر میں آ کر کوئی فیصلہ کرتے ہیں یا وہ آئین قانون کے مطابق ہی آ کر کل بھی اپنا موقف دلاتے ہیں، اور اس کے بعد پھر سپریم کورٹ کیا راستہ اختیار کرتی ہے. ناظرین، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی اس سے آپ کو کل آگاہ کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. روشن پاکستان نیوز سے راشد دیپ کو اللہ حافظ.